अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 16 अगस्त बरोज एतवार बन्नू पुलिस ने जी वजीर आला सुहेल अफरीदी साहब को सिक्योरिटी देने से इनकार कर दिया है और सुहेल अफरीदी साहब ने आज बन्नू के अंदर स्ट्रीट मूवमेंट का ऐलान भी कर रखा है। बड़ा सेंसिटिव मैटर है, इस पर हमने बात करनी है। पीटीआई के अंदर बगावत हो रही है, यानी बगावत उस तरह की नहीं, वरना वैसे तो पीटीआई के अंदर बगावतें ही अभी तक हुई हैं, इत्तेहाद तो हुआ ही नहीं है। लेकिन अब एक बहुत बड़ी बगावत के हवाले से खबरें हैं, वो आपके सामने रखनी है। और इसके अलावा भी बड़ी अहम खबरें आ रही हैं। इस्लामाबाद से लेकर सिंध तक हलचल शुरू हो चुकी है और ये हलचल अगले चंद दिनों में, यानी इसके अंदर अब इजाफा ही होगा। अब ये हलचल जो शुरू होने लगी है ये कम नहीं होगी। या तो पीपल्स पार्टी रगड़ी जाएगी या फिर अभी ये जो शोशा छोड़ा है एस्टैब्लिशमेंट ने नया, तो उनको काफी नुकसान होगा। बहरहाल कुछ होने जा रहा है। इन तमाम तर चीजों के हवाले से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। एतवार का दिन सुहेल अफरीदी साहब की दूसरी स्ट्रीट मूवमेंट, जब से उन्होंने 27 सितंबर के लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है। पहले वो खैबर के अंदर निकले थे, फिर वो अडियाला जेल आए, उन्होंने ऐलान कर दिया कि एतवार वाले दिन मैं बन्नू जा रहा हूं, वहां पे स्ट्रीट मूवमेंट करूंगा। ऐलान तो उन्होंने कर दिया। बन्नू के हालात है बहुत खराब, वहां पे आए दिन हमले हो जाते हैं, पुलिस वालों पर हमले हो जाते हैं और पुलिस वाले बेचारे बेयारो मददगार, यानी ना उनके पास कोई जदीद असला है ना कोई प्रोटेक्शन है। अब लोग तो मजाक उड़ाते हैं ना, देखो पुलिस ने लोगों का दिफा करना है, लोगों का। जब वो खुद मारे जाएं, वो अपने आप को बचाते फिर रही हूं, उनकी नौकरी उनकी जिंदगी के लिए खतरा बन गई हो, तो फिर क्या वो करे? मजाक बन गया। अब मोहम्मद फहीम साहब सहाफी हैं पेशावर से, वो क्या खबर दे रहे? वो कहते पिछले 2-3 दिनों से ये कशमकश चल रही थी। पहले तो बन्नू की लोकल क़ियादत में कि हमारे इलाके के हालात ठीक नहीं है, जिले के हालात ठीक नहीं है, और अफरीदी साहब ने आने का ऐलान कर दिया और हमें कोई पेशगी इतला भी नहीं दी। बहरहाल चीजें सेटल हुई, प्लान बना लिया गया, चले जो थोड़ा कम खतरे वाला एरिया है वहां पे निकल आएंगे किसी चौक के अंदर और वहां से अफरीदी साहब को लेके जाएंगे, और सारे प्लान कर लिए गए। अब गुज़श्ता रात जो बन्नू की पुलिस है, अमन फोर्स है, उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा हम वज़ीर आला सुहेल अफरीदी साहब को सिक्योरिटी नहीं दे सकते और हमारे मुतालबात है कि हमें जदीद असला दिया जाए, जदीद हथियार दिए जाए और हमें अपनी प्रोटेक्शन के लिए जो है वो चीजें दी जाए। उस पर 4 से 5 अरब रुपए का गालबन उन्होंने मुतालबा किया कि ये सारी चीजें दे, हमारे रोज मर रही हैं, हमारी चौकियां तबाह हो रही हैं, वरना हम नहीं देंगे सिक्योरिटी। इनकार हो गया। बहरहाल उनको मनाने की कोशिश होती रही, नहीं काम बना। तो अभी सुहेल अफरीदी साहब ने ज़ाहिर ऐलान कर दिया था, अगर वो ना करते स्ट्रीट मूवमेंट तो आज सोशल मीडिया पे तनकीद हो रही होती कि कल तो ऐलान किया था और अभी से तुम घर बैठ गए हो। तो ऐसे तो नहीं खान की रिहाई होगी, ऐसे तो नहीं लॉन्ग मार्च होगा। आपने इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया है, आपने इतनी बड़ी ललकार लगा दी है ना, तो 20 लाख लोग जो आज तक नहीं को लेके आया। तो अब सुहेल अफरीदी साहब की जानब से बिल आखिर प्लान ये बनाया गया है कि वो पेशावर से 3 बजे हेलीकॉप्टर के जरिए बन्नू पहुंचेंगे, बाय रोड जीटी रोड के जरिए वो बन्नू नहीं जाएंगे, 3 बजे जाएंगे। 3 घंटे की एक्टिविटी की जाएगी, रैली निकाली जाएगी और शाम होने से पहले पहले सुहेल अफरीदी साहब वापस पेशावर रवाना हो जाएंगे। तो इस तरह की सूरत हाल है। यानी आप ये भी नहीं कह सकते कि पुलिस वाले फर्ज शनास नहीं है या पुलिस वाले ड्यूटी नहीं करे। पुलिस वालों का भी अपना देखे ना एक अलमिया है कि वो अपना डिफेंस नहीं कर पा रहे। उनके पास, यानी जिनसे पुलिस वाले लड़ रहे हैं उनके पास असला जदीद है और पुलिस वालों के पास, बेचारों के पास है ही कुछ नहीं। उनके पास हथियार डालने के अलावा ऑप्शन ही कोई नहीं होता। हालांकि हमने सुना था सुहेल अफरीदी साहब ने कहा था कि हम पुलिस को जदीद हथियार दे रहे हैं। बहरहाल ये क्या मामला है मजीद तो खैबर पख्तूनख्वा के सहाफ़ी ही बता सकते हैं। अभी 2 चीजें सुनिए। रात को भी हमने जिक्र किया था, एस्टैब्लिशमेंट ने अभी तक सूबों के मामले पर हुकूमत से कोई गुफ्तगू नहीं की। सिर्फ पॉडकास्ट करने से सूबे नहीं बन सकते, राना सनाउल्लाह।
اب پہلا بیان آپ نے سن لیا، اب دوسرا بیان میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ شہزاد اقبال کہتے ہیں کہ نئے صوبوں کا قیام ناگزیر ہو چکا ہے، یہ ہو کر رہے گا۔ معاملے کو عوامی پذیرائی مل چکی، جو سیاسی جماعت اس سے متفق نہیں ہوگی اس سے سیاسی نقصان اٹھانا پڑے گا۔ باخبر متعلقہ ذرائع کی شہزاد اقبال سے خصوصی گفتگو۔ اب بتائیں، متعلقہ باخبر ذرائع کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو ہو کر رہے گا، اور جو صوبوں کے معاملے میں سامنے آیا کوئی رکاوٹ بنا اس کو کچل دیا جائے گا۔ تو پلان تو بڑا واضح ہے۔ رانا صاحب کہتے ہیں پتہ ہی کوئی نہیں بھائی، معصوم بنے ہوئے ہیں۔ اور سب سے بڑی رکاوٹ کون ہو سکتی ہے؟ پیپلز پارٹی۔ نون لیگ لیٹ جائے گی، پیپلز پارٹی۔ اور خبریں یہ بھی ہیں کہ پیپلز پارٹی بہت جلد جو صوبائی قوم پرست جماعتیں ہیں ان کو بھی لانچ کرنے لگی ہے۔ اور سندھ کے اندر دیکھیں، سندھ کے اندر صوبہ، حالانکہ صوبہ بنانا کون سا کوئی ملک ٹوٹ رہا ہے؟ ٹھیک ہے، کوئی ملک تو نہیں ٹوٹ رہا کہ کوئی نیا ملک بن رہا ہے یا ملک چھوٹا ہو رہا ہے یا ملک بڑا ہو رہا ہے، ایکسپینڈ ہو رہا ہے، نہیں، اتنا ہی وہی ملک۔ جیسے اضلاع، بہت سارے اضلاع ایسے تھے جو پہلے بڑے اضلاع تھے، بعد میں ان کو توڑ کے 2 اضلاع بنائے گئے، مختلف ڈویژنز بن گئی، ایک ضلع۔ مثال کے طور پہ فیصل آباد کسی دور میں وہ ضلع بھی نہیں تھا، وہ غالباً جھنگ کی تحصیل تھی، آج وہ پوری ڈویژن بن چکا ہے، اس کے نیچے اضلاع ہیں، تحصیلی ہیں مختلف۔ تو لہٰذا یہ کوئی اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن سندھ کے اندر یہ کرنا آسان کام نہیں ہے، اور سندھ کے اندر ظاہر قوم پرست جماعتیں پھر وہ اٹھیں گی، اور سنا ہے کہ زرداری صاحب انہیں اب ٹاکی شاکی مارنے لگے ہیں، تو یہ ذرا اسٹیبلشمنٹ کو آنکھیں دکھانے کے لیے، اصل میں اس کے اندر کوئی سندھ کا مفاد نہیں ہے، بلکہ سندھ کے اندر تو ترقی ہوگی۔ چھوٹا صوبہ ہوگا، وہ شخص ذمہ دار ہوگا، لوکل وہ زیادہ اس کے لیے مینج کرنا، چلانا، جواب دہ ہونا۔ جیسے لاہور ہے، تخت لاہور پنجاب کا 12-14 کروڑ آبادی کا صوبہ، آپ دیکھیں نا کہاں سے شروع ہوتا ہے۔ اب اگر ساؤتھ پنجاب کا ضلع صوبہ جو ہے وہ ملتان فرض کرے ہوں، تو وہاں کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو ملتان سیکٹریٹ کے اندر پہنچنا، ملتان اسمبلی پہنچنا، ملتان اسمبلی جا کے جواب مانگنا وہاں کے وزیر اعلیٰ سے، ان کے لیے آسان ہے نا، لاہور آنا مشکل ہے۔ لیکن کیونکہ سیاستدانوں کے اپنے ایجنڈاز ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ بھی ڈنڈے کے زور پہ جعلی حکمرانوں سے اگر یہ کروانا چاہتے ہیں تو اس پر لوگوں کو اعتراض ہے۔ اچھا جی، پی ٹی آئی کی بغاوت کا میں نے ذکر کیا، تصدیق جان صاحب صحافی ہیں، خبر دے رہے ہیں، سنیے گا۔ کہتے ہیں تحریک انصاف عمران خان کی اجازت کے بغیر 28ویں ترمیم کو ووٹ نہیں دے گی، تاہم تحریک انصاف کے 25 ایم این ایز نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سودے بازی کر لی ہے۔ 25 بہت بڑا نمبر ہوتا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے ان 25 ایم این ایز کو اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ جب حکم دے گی یہ 25 ایم این ایز ووٹ ڈال دیں گے۔ یہ تو حال ہے پی ٹی آئی کا۔ یعنی ورکر جب گلا شکوا کرے تو پھر اس کا تو گلا شکوا جائز ہے کہ آپ خان کی خاطر کچھ بھی نہیں کریں۔ خان کی خاطر کیا، یہ تو اپنے ہی خاطر، یعنی صرف کہ 25، اگر یہ خبر سچ ہے، 25 سے زیادہ لوگ اسٹیبلشمنٹ سے مل چکے ہیں، یعنی عمران خان سے وہ غداری کر چکے ہیں کھلم کھلا، اور یہ 25 لوگ یہ سمجھ چکے ہیں اپنے ذہنوں کے اندر خان اب نہیں آنا، لہذا خان کے پیچھے اب مارے کھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ سے ہاتھ ملا لیتے ہیں، پیسہ بناتے ہیں، عمران خان کے پیچھے اب رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو یہ تو جناب صورتحال ہے، حالانکہ ملک تباہ ہو رہا ہے، پٹرول جتنا مہنگا ہے۔ مفتاح اسماعیل صاحب سابقہ وزیر خزانہ کہتے ہیں جو پٹرول ہم 350 روپے کا لیتے ہیں وہ حکومت کو پورٹ پہ 200 روپے کا پڑتا ہے، اور 38% پٹرول پہ ٹیکس لیا جا رہا ہے، جبکہ مرسڈیز جو مہنگی ترین گاڑی ہے پاکستان میں اس پر 18% ٹیکس ہے، اور پٹرول پہ جو موٹر سائیکلوں کے اندر چلتا ہے عام لوگ استعمال کرتے ہیں 38% سے زائد ٹیکس جو ہے وہ لیا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ صورتحال اور بدماشی۔ اب یہ خبر ہے میرے سامنے پڑی ہوئی ہے، ایف آئی اے نے اسلام آباد کے گلبرگ گرینز میں کارروائی کے دوران آن لائن فراڈ اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں میں مبینہ طور پر ملوث 284 غیر ملکی شہریوں کو ملک بدر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ہوا کچھ یوں ہے، اسلام آباد کا ایریا ہے گلبرگ گرین، وہاں سے 284 غیر ملکی، چائنیز، انڈونیشین، یعنی مختلف اب کموڈین، ان لوگوں کا ایک نیٹ ورک پکڑا گیا، 284 لوگوں کا، جو کروڑوں روپے کا فراڈ کر رہے تھے
और वो रेडार पर कुछ ऐसी आई कि 50 करोड़ के करीब एक ही दिन में उन्होंने कोई ट्रांजैक्शन की, FIA के रेडार पे आ गए, छापा मारा गया, पता चला वो तो क्रेडिट कार्डों के हर तरह के फ्रॉड कर रहे थे। अब कुछ मुबैना खबरें मुझे कुछ जराए ने ये भी दी हैं कि इनसे रिश्वत लेके इनको छोड़ा जा रहा है, 1-1 करोड़ एक बंदे से लेके, कुछ तरह की खबरें भी हैं, जराए के मुताबिक इनको छोड़ा जा रहा है। अंदाजा कर लें, छोड़ दें वो फ्रॉड कर रहे थे, क्योंकि इस पूरे मुल्क के अंदर, इस पूरी कौम के साथ होते ही फ्रॉड है। पहले थे अंदरूनी लोग, पाकिस्तान के अपने सियासतदान, हुक्मरान और दीगर बदमाशिया अशराफिया लोगों से फ्रॉड कर रही थी। अब आलमी कम्युनिटी को भी पता चल गया कि भाई पाकिस्तान के अंदर चलो, वहां जाकर फ्रॉड करो। यानी पहले अपने लोग फ्रॉड कर रहे थे, अब गैर मुल्की भी ये सोच रहे हैं कि भाई वो बड़ी मासूम कौम है, भोले भाले लोग हैं, ये फ्रॉड में बड़ी जल्दी आ जाते हैं, तो चलो हम भी जाके अपना जाके लूटते हैं। तो हर कोई, चाहे ओवरसीज सॉरी ये जो गैर मुल्की हैं, चाहे लोकल बदमाशिया है, वो इस कौम को लूटने में लगी हुई है। फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।